अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर राजपूत और आज आप देख रहे हैं एज अ लर्नर द चैनल ऑफ बलूचिस्तान वेलफेयर सोसाइटी। नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत के घर लेकर आए हैं जो जिनको अल्लाह ताला ने ऐसी खसूसियात दी हैं कि वो बहुत आम सी चीज़ों से इतनी ख़ास चीज़ें बनाते हैं कि इंसानी अकल उसे देखकर हैरान रह जाए। चले नाजरीन, हम चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब, लेकिन उसकी तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द अज जल्द सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के दिए हुए आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द अज जल्द पहुँच सके। और इसके साथ ही हमने डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिए हैं उसे भी ज़रूर फॉलो करें। जी नाजरीन, चलते हैं उस फनकार की जानिब जिन्होंने तमाम चीज़ें अपने हाथों से बनाई हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, आपका नाम क्या और आप क्या करते हैं? मेरा नाम गुलाम मुस्तफ़ा है, मैं गवर्नमेंट जॉब करता हूँ। अच्छा, आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं। अच्छा गुलाम मुस्तफ़ा भाई, अल्लाह ताला ने हर एक को जो है कोई ना कोई हुनर दिया होता है, तो बहुत सारे लोगों को नहीं पता चल पाता कि जी उनके पास क्या हुनर है, अल्लाह ताला ने उनको क्या हुनर दिया है। तो आपको कब रियलाइज़ हुआ, आपको कब पता चला कि अल्लाह ताला ने आपको इतनी ज़बरदस्त खुसूसियत दी है कि आप ये तमाम चीज़ें जो है इतनी आसानी से मतलब इतनी सस्ती और जो है कम कीमत वाली चीज़ों से आसानी से बना लेते हैं? ये जो ना 2006 से लेकर जो ना मैं काम कर रहा हूँ। पहली बार जो ना मैंने जी चैनल के लिए चीज़ बनाया था और उससे आहिस्ता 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 पता चले लोगों जो ना मैं काम कर सकता। लोगों की जो ना हौसला अफजाई ने मुझे सिखाया। अच्छा, लोगों की हौसला अफजाई ने आपको सिखाया। तो सबसे पहले आपने क्या बनाया था? सबसे पहले मैंने जो ना एक तख्ती और एक स्लेट ये बनाया था। अच्छा, सबसे पहले आपने एक तख्ती और एक स्लेट बनाई थी। तो ये काम आपने किसी से सीखा है गुलाम मुस्तफ़ा भाई, या आपको ऐसे ही आता है? जी नहीं, इस चीज़ में मेरा कोई उस्ताद नहीं। इस चीज़ में आपका कोई उस्ताद नहीं है? इसका मतलब आपको अल्लाह ताला ने गॉड गिफ्टेड आपके पास एक खसूसियत है जो अल्लाह ताला ने आपको दी है। ठीक है मुस्तफ़ा भाई, तो हम पहले तो आपसे इन चीज़ों के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं क्योंकि इनमें बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमने देखी हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिनका हमें बिल्कुल नहीं पता कि किस काम के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। तो आपने मुझे, जैसे कि हमारे पीछे ये पड़ा हुआ है नाज़रीन, आप देख सकते हैं, आप मुझे इसके बारे में बताएं कि ये क्या चीज़ है और किस काम के लिए इस्तेमाल की जाती है? ये जो ना चमड़े से बना होता है, वैसे मैंने ये भी थर्माकोल से बनाया, ठीक है ना, एक सैंपल है। और ये जो ना काम यानी कि हमारा जो ना ये खाना बदोश लोग या जो ना जो देहातों में रहते हैं ना लोग, इसमें जो ना पानी डालते हैं, फिर ये पानी जो ना ठंडा हो जाता है, ठीक है, ये इसका हम उसको बोलते हैं खवा। और इसी चीज़ से जो ना एक इसी तरह का जो ना चीज़ बनते है उसको कहते हैं इज़क, और उसमें हम लोग जो ना दूध डालते हैं, ठीक है, लस्सी। फिर एक है उसको कहते हैं ज़िक, उसके अंदर जो ना ये आद का जो ना क्या बोलते हैं यानी कि देसी घी उसमें डालते हैं, वो कभी ख़राब नहीं होते। अच्छा, इसका मतलब ये जो चीज़ आपने बनाई है एक फ्रिज की तरह आपको काम देती है? बिल्कुल जी हाँ। ठीक है जनाब। और इसके साथ हमारे पास एक, मुझे तो ये सुराही लग रही है, लेकिन आप मुझे प्लीज़ इसके बारे में आप नाजरीन को भी बताएं, इसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफिंग दें कि ये क्या चीज़ है। ये जो ना असल में ये तांबे से बनाते हैं ना इसको, इसमें पानी डालते, बतौर जग भी इस्तेमाल करते और लोटा भी इस्तेमाल करते। जी हाँ। अच्छा, तो और ये तो नाजरीन आपने देखा होगा, ये जो है एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है। ये जो है इससे म्यूज़िक बजाने के लिए वायलिन की तरह लग रहा है। इसका क्या नाम है जनाब? ये जो ना सरोज है। जी हाँ, ये जो बहुत पुराना जो बलूची जो साज है ना म्यूज़िक, उसका जो इंस्ट्रूमेंट है जो ना उसको सरोज बोलते हैं। ठीक है नाजरीन, आप देख सकते हैं दिखने में तो बिल्कुल ओरिजिनल लग रहा है। जब मैंने पहली दफ़ा ये देखा था तो मुझे बिल्कुल ये ओरिजिनल लगा था, लेकिन जब मैंने इसको उठा के देखे, यकीन जाने इतना हल्का है, ये बिल्कुल जो है थर्माकोल शीट से बना हुआ है। थर्माकोल शीट के साथ इसमें प्लास्टिक ऑफ पेरिस भी ऐड किया हुआ आपने? बाकी चीज़ों में ऐड किए, लेकिन इसमें बिल्कुल जो ना सिर्फ थर्माकोल है, दूसरा जो ना गत्ता लगा है इसके ऊपर शीट। बहुत ज़बरदस्त। जैसा कि आपने इसमें रंग भरे हैं, रंग बिल्कुल अपने रंगों की वजह से और आपकी कला की वजह से बिल्कुल ये असल लग रहा है कि ये बिल्कुल असल में जो है एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट हमारे सामने पड़ा हुआ है। और इसी के साथ एक ऊँट भी बनाया है भाई ने, ज़रा दिखाएं। ऊँट बनाया है, ये बिल्कुल ऊँट जो है ओरिजिनल लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि ऊँट का छोटा सा बच्चा है जो कि बैठा हुआ है, और इसके ऊपर इन्होंने जो है लटकाने के लिए, जो कि पुराने दौरों में चीज़ें लेकर जाते थे एक जगह से दूसरी जगह, ट्रांसपोर्ट के लिए यूज़ की जाती थी ये चीज़, तो उस टाइप का इन्होंने बनाया हुआ है, और ये भी बिल्कुल जो है ओरिजिनल ही लग रहा है। आप इसके बारे में क्या कहेंगे गुलाम मुस्तफ़ा भाई? ये ऊँट में जो है ना 2008 में बनाया था, ठीक है ना। ये टोटल थर्माकोल से मैंने बनाई, और
اس کے اوپر جو بیٹھنے کا جگہ ہے اس کو رخت بولتے ہیں, اور اس کو جو نا ساتھ نیچے یہ جو نا سامان رکھنے کا جو نا اس میں وہ یعنی کہ چارہ وغیرہ اس میں جو نا گندم وغیرہ اس میں ڈالتے. اور یہ جو نا 2008 میں نے بنایا تھا اور ابھی تک میرے پاس ویسے کے ویسے پڑا ہوا. ماشاءاللہ, بہت زبردست. اسی کے ساتھ ناظرین انہوں نے بلوچستان کی ایک بہت ہی معروف ڈش ہے جسے ہم سجی کہتے ہیں, تو وہ بھی جو ہے انہوں نے بنائی ہے تھرماکول شیٹ سے. آپ اس کو ویڈیو میں تو آپ کو دیکھ کر بالکل ایسا لگ رہا ہوگا کہ یہ جو ہے اوریجنل گوشت ہی ہے جو کہ سیخوں پر لگا ہوا ہے, لیکن یہ جو ہے تھرماکول شیٹ سے بنا ہوا ہے. آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ جی یہ جو نا 5-6 سال پہلے میں نے یہ بنائی تھی, اور یہ بھی تھرماکول سے میں نے بنائی. اور اس کو میں نے اس لیے وہ کیے کہ بھی یعنی کہ تھرماکول سے میں چیزیں اس لیے بناتا ہوں نا کہ یہ لوگ ردی سمجھ کر پھینک دیتے ہیں. بہت ہی پیارا میسج دیا ہے غلام مصطفیٰ بھائی نے کہ جو چیزیں آپ ردی سمجھ کر پھینک دیتے ہیں ان سے آپ اچھے کام بھی لے سکتے ہیں, ان سے آپ جو ہے بہت مفید چیزیں بھی بنا سکتے ہیں. اچھا غلام مصطفیٰ بھائی, آپ مجھے یہ بتائیں, اگر کوئی شخص آپ سے ڈیمانڈ کرے کہ جی میں آپ سے یہ چیزیں خریدنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں, تو کیا آپ یہ چیزیں ان پر بیچیں گے؟ نہیں بیچوں گا نہیں, جو اگر کہتے ہیں میرے لیے بناؤ ان کے لیے بناؤ. اچھا, تو اگر آپ کو کوئی کہے کہ میں جو ہے کوئی چیز آرڈر پہ بنوانا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں, تو آپ اس کے لیے آرڈر پر بنائیں گے؟ جی ہاں بالکل. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا غلام مصطفیٰ بھائی جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی زبردست ہنر عطا فرمایا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اپنی بنائی ہوئی چیزیں تو نہیں بیچوں گا, لیکن اگر کوئی مجھے آرڈر دے یا مجھ سے فرمائشی طور پر کچھ بنوانا چاہے تو وہ میں جو ہے اسے ضرور بنا کے دے دوں گا. تو اگر آپ ان سے کوئی چیز بنوانا چاہتے ہیں اپنے لیے, اگر آپ تاریخی چیزوں میں جو ہے دلچسپی رکھتے ہیں یا کسی بھی چیز میں دلچسپی رکھتے ہیں اور آپ کے پاس آپ اسے افورڈ نہیں کر سکتے بالکل اوریجنل لینے کے لیے, تو آپ جو ہے غلام مصطفیٰ بھائی سے کانٹیکٹ کریں. ہم ان کا نمبر جو ہے ڈسکرپشن میں ضرور ڈال دیں گے, آپ ان سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر کے جو ہے آپ ان سے بنوا سکتے ہیں. ٹھیک, مجھے یہ بتائیں, آپ نے ماشاءاللہ اتنی زبردست چیزیں بنائی ہیں, اس کے بنا پر آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے کوئی فنڈ یا کوئی اور اعزازی کوئی چیز ملی ہو؟ جی ہاں, یہ آپ نے جو نا بہت اہم سوال پوچھا ہے نا. اس بارے میں یعنی کہ حکومت کی طرف سے ہمیں کوئی جو نا وہ نہیں ملے, کوئی فنڈ وغیرہ کوئی نہیں ملے, نہ کوئی ہیلپ. اور میرا دلی خواہش یہی ہے نا, حکومت سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں بار بار, جو نا بہت سے چینل میرے ادھر آئے, میرے انٹرویو کیے ان لوگوں نے. میرا جو نا دلی خواہش یہی ہے کہ ایک ایگزیبیشن ہونا چاہیے جس میں میں اپنا جو نا حکومتی لیول پہ جس میں اپنی چیزوں کو رکھوں, اور زیادہ سے زیادہ اگر یہ رکھتے تو میں جو نا زیادہ سے زیادہ چیزیں اور بھی بناؤں گا. ٹھیک ہے جناب, غلام مصطفیٰ بھائی جو ہے کوئٹہ کے رہائشی ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے کوئٹہ میں بہت سارے ایسے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جن کے ٹیلنٹ چھپے ہوئے ہیں, بعض لوگوں کے سامنے آ بھی جاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کو حکومت یا کسی بھی ادارے کی طرف سے کوئی بھی معاوضہ یا کوئی بھی فنڈ وغیرہ نہیں دیا جاتا. تو حکومت سے جو ہے ہم اپنے چینل کی طرف سے بھی پرسنلی یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو آپ ضرور پروموٹ کریں. اور ناظرین, ابھی تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بہت سارے لوگوں کو شاید یہ نہ پتہ ہو کہ تھرماکول شیٹ آخر ہے کیا. میں آپ کو بتاتا ہوں ناظرین, اکثر بعض اوقات جو ہے ہم اپنے گھر کے لیے ہوم اپلائنسز جس کو کہتے ہیں وہ خریدتے ہیں, جیسا کہ فریج ہو گیا, واشنگ مشین ہو گیا, ان کے کاٹن میں سے جو ہے جو تھرماکول شیٹ نکلتی جو ان کی سیفٹی کے لیے رکھی جاتی ہے وہ یہ ہے جناب. تو یہ شیٹ آپ لوگوں نے ضرور دیکھی ہوگی, تھرماکول شیٹ اس کا نام ہے. اگر آپ لوگوں کے پاس یہ شیٹ پڑی ہو, اگر آپ اس کو یوز خود نہیں کر سکتے تو آپ جو ہے ڈائریکٹ غلام مصطفیٰ بھائی سے جو ہے کانٹیکٹ کر کے انہیں شیٹ پہنچا دیں, اور یا پھر آپ جو ہے ہم سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر کے ہمیں شیٹس پہنچا دیں تاکہ ہم غلام مصطفیٰ بھائی کو یہ پرووائڈ کریں تاکہ وہ اس سے مزید اچھی چیزیں بنا سکیں. اچھا, تو غلام مصطفیٰ بھائی آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے جو ان کے پاس فالتو چیزیں پڑی ہوتی ہیں تو اس کو کیسے یوز کریں؟ میرا پیغام یہی ہے کہ جو نا فالتو چیزیں جو نا بیکار بیٹھنے سے ان سے کوئی نہ کوئی چیز بنانے کی کوشش کرے. اور میں جو نا مشکور ہوں, یہ بلوچستان ویلفیئر سوسائٹی جو چینل ہے اس کا میں جو نا مشکور ہوں کہ انہوں نے جو نا لوگوں کو جو نا یعنی کہ ٹیلنٹ کو سامنے لایا ہے. جو ٹیلنٹڈ بندے ہیں ان کو جو سامنے لاتے اور ان کو انٹروڈیوس کرتے, یہ میں ان کو گزار ہوں, مشکور ہوں. بہت شکریہ غلام مصطفیٰ بھائی. ہماری یہی کوشش ہے کہ جو ہے ہم بلوچستان میں یا پاکستان میں کہیں بھی جہاں جہاں ہمیں موقع ملے ہم جو ہے جتنے بھی ٹیلنٹڈ لوگ ہیں ہم انہیں سامنے لے کر آئیں تاکہ جو ہے ان کی ٹیلنٹ کی قدر کی جائے اور ان کو اس ٹیلنٹ کا بھرپور فائدہ اٹھانے کا موقع دیا جائے. بہت شکریہ.